जाग न जाए। उमर तुम जोर से क्यों पढ़ रहे थे? गरम है, जलाल है, ये सुत्ते क्यों पहने? उठ के पढ़ो ना। ये सुत्ते क्यों पहने? उठ के पढ़ते क्यों नहीं? तो ये एक होता है जलाल, एक होता है जमाल। तो मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने अर्ज ये कर रहा था कि मस्जिद से मैदान कारज़ार में सहाबा का लश्कर मिलिट्री फोर्सेस को भेजा है, तो मेरे नबी ने उसके लिए मरकज और मंबा मस्जिद को बनाया है। मेरे नबी ने दाइयों की जमात भेजी है, तो मरकज मस्जिद ने नबी से भेजी है। मेरे नबी ने दीन की सरबुलंदी के लिए काज़िबीन के साथ मुनाजरे के लिए अपने मुनाजरीन सहाबा को भेजा है, तो मस्जिद नबी से भेजा है। मेरे नबी ने अगर कहीं तबलीग के लिए गए हैं तो पहले मस्जिद में आए हैं, सफर के लिए गए हैं तो पहले मस्जिद में आए हैं, सफर से वापस आए हैं तो पहले मस्जिद में आए हैं। बच्चों को वालिदैन का अदब और एहतराम सिखाया तो मस्जिद को मरकज बनाया। हाँ, पड़ोसियों का हुकूक वाला सहाबा को बनाया तो मस्जिद में ही बनाया। जिक्र वाला बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। हाँ, इल्म व अमल वाला बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। मुजाहिद बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। मुबल्लिग बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। इब्न अब्बास को मुफस्सिर बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। हाँ, और इसी तरह अबू हुरैरा को मुहद्दिस बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। इब्न उमर को मुहक्किक बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। अब्दुर्रहमान इब्न औफ को और मुआविया को मुदब्बिर और सियासतदान बनाया तो मस्जिद ही में बनाया। लोगों, इस्लामी मुआशरे में मस्जिद का ये किरदार है कि यहाँ से दीन के हर शोबे के लिए तुम्हें मुहाफिजीन मिलेंगे। मस्जिद का ये किरदार है मुआशरे पर। हाँ लोगों, तवज्जो करना, गौर करना। मस्जिद का मुआशरे पर ये एहसान है कि आज अगर माँ बाप के गिरबानों में हाथ नहीं पड़ता बेटे का तो ये मस्जिद से ही सीख कर आता है। हाँ, बेटी माँ की खिदमत करती है तो मस्जिद वालों से ही सीखती है। ये तबलीगी जमात अगर फिरती है अपना खाकर, अपना पहनकर, अपना खर्च करके ये फिरती है तो मस्जिद ही से निकलती है। और हाँ, मुजाहिदीन अगर उसमें जज्बा जिहाद को पैदा किया गया है, वो कुफार को मारता है, तू मुर्गी ज़िबा करता है, तेरा दिल डोलने लगता है, बर्गर खाने वाला, पेप्सी पीने वाला, वो मुजाहिद अगले को ब्रश के ब्रश मार देता है, उसे कुछ नहीं होता। ये उसके गर्म लहू, ये उसके अंदर जोश, ये जज्बा, ये जिहाद, ये दीन की सरबुलंदी का जो जज्बा पैदा किया मस्जिद ही ने पैदा किया। लिहाजा मुझे कहने दो, मस्जिद मरकज है दीन के तमाम शोबों की हिफाजत। मस्जिद मरकज है दीन के तमाम शोबों की हिफाजत का। होना तो ये चाहिए था कि वक्त का बादशाह मस्जिद को अपना सेक्रेटेरिएट बनाता, वक्त का बादशाह इसको प्रेसिडेंसी बनाता, वक्त का बादशाह इसको प्राइम मिनिस्टर हाउस बनाता, वक्त का बादशाह यही सेनेट है। मेरे नबी का यही सेनेट था, यही प्रेसिडेंसी थी, यही प्राइम मिनिस्टर हाउस था, यही सुप्रीम कोर्ट थी, यही सेशन कोर्ट थी, यही हाई कोर्ट थी, यही मेरे नबी का सब कुछ था, यही मास्कर था, यही ट्रेनिंग सेंटर था, सब कुछ मस्जिद थी। लेकिन हुआ ये है कि हुक्मरानों ने वो काम छोड़ दिया। इस काम को संभाला किन्होंने? इस काम को संभाला उलमाए किराम ने। मस्जिद की मरकजियत को बहाल रखा, मस्जिद की मरकजियत को बहाल रखा, मस्जिद के तमाम मस्जिद के कामों को मांद होने नहीं दिया। किसने? उलमाए किराम ने। लोगों एहसान मानो इन उलमा का जो सूखी सूखी खाकर अपने जज्बात को दफन करके अपने बीवी बच्चों की ख्वाहिशात को मारकर तुम्हारी मस्जिदों को दिन रात कामयाब और तरक्की कर रहे हैं, मस्जिदों की खिदमत कर रहे हैं। और तो करो, इसके बदले में उनको मिलता क्या है? इसके बदले में उलमा को मिलता क्या है? इसके बदले में एक बुजुर्ग लतीफा सुनाते हैं कि एक बादशाह ने एक हाथी रखा हुआ था। उसने कहा कि इसको अगर कोई रुला दे या हंसा दे तो मैं उसको जो है बहुत बड़ा इनाम और कराम दूंगा। अब लोगों ने YouTube से प्रोग्राम डाउनलोड करके लाफ्टर चैलेंज के हैं जी, बड़े बड़े फनकार आए, उसको हंसाना चाहा। हाथी है वो लतीफा और चुटकुलों को उसके साथ उसको क्या लगे? नहीं ऐसा है जी। और बड़े बड़े मर्सियर दौड़े पड़ने वाले, इशारा कर रहा हूँ, जिनका सब कुछ मर्सिया और दौड़ा ही है। बड़े बड़े नोहे पढ़ने वाले आए, उन्होंने बड़े ही नोहे पढ़े। पठान भी आया, उसने कह दिया जी नस्वार नहीं मिलती, फिर भी हाथी नहीं रोया। एक मौलवी साहब आए, चुपके से हाथी के कान में कुछ कहा और हाथी सारों कतार रोना शुरू कर दिया। बादशाह ने पूछा मौलवी साहब क्या किया? ये वही मौलवी है जिससे दुनिया का हाथी अमेरिका भी डरता है।
کام سے تو وہ ہاتھی ڈرتا ہے، اس ہاتھی کی کیا مجال ہے جناب؟ امریکہ اور مغربی طاقتیں تمہاری موٹر وے جیسی سڑکوں سے نہیں ڈرتے، تمہارے ایٹم بم سے نہیں ڈرتے، تمہاری ٹیکنالوجی سے نہیں ڈرتے، وہ اس مسجد کے ایک غریب ملا سے ڈرتا ہے جو 5 وقت مسجد میں اللہ اکبر کی صدا بلند کر کے اس کے غرور میں، اس کے تکبر کو، اس کے نخوت کو پارا پارا کر دیتا ہے کہ بڑا صرف ایک اللہ ہے۔ مولی صاحب نے چٹکلا سنا، بات گئی، رونے لگ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا کیا کہا؟ کہا جی میں نے اپنی تنخواہ دسی، میں نے اپنی تنخواہ دسی ہے کہ جتنی میں نے مسجد کو تنخواہ رکھ دی ہے، اور یہ وہ محکمہ ہے کہ نہ جمعے کی چھٹی نہ عید کی چھٹی، جس دن چھٹی ہوتی ہے ہمارا کام ڈبل، عید والے دن ایک نماز اضافی ہو جاتی ہے، عید والے دن لوگوں کی چھٹی ہوتی ہے، ہماری چھٹی نہیں ہوتی ہے جی، اور جمعے والے دن لوگ چھٹی کرتے ہیں جی جمعہ پڑھنا ہے، مولی صاحب نے جمعہ پڑھانا ہوتا ہے، کام اضافی ہو جاتا ہے۔ دن رات کی محنت کر کے یہ علماء مسجدوں کی مرکزیت کو باہر رکھے ہوئے ہیں۔ مجھے انور عزیز صاحب نے کہا آپ نے معاشرے پہ بیان کرنا ہے کہ اس مسجد کا معاشرے پہ کردار کیا ہے، لوگوں غور کرو، دنیا کا بقا ہے توحید کی وجہ سے، دنیا کا بقا ہے رسالت کی وجہ سے، اور غور کرنا جب توحید باقی ہوگی قیامت نہیں آئے گی، جب تک لا الہ کہنے والا کوئی ایک بھی موجود ہے اللہ دھرتی کو ختم نہیں کرے گا، اللہ آسمان کو نہیں توڑے گا، اور جب تک میرے نبی کا ایک ماننے والا بھی ہے قیامت نہیں آئے گی۔ غور کر، تیری اس دھرتی کا وجود مسجد کی وجہ سے قائم ہے، تیرے سر پہ آسمان تنا ہوا مسجد کی وجہ سے ہے، تیرے پیر کے نیچے بچھی ہوئی زمین مسجد کی وجہ سے ہے، تیرے پھولوں میں خوشبو مسجد کی وجہ سے ہے، ہاں تیرے کھیتوں میں لہلہاتی فصلیں مسجد کی وجہ سے ہے، تیرے کوثاروں کی بلندی مسجد کی وجہ سے ہے، پھولوں میں رنگ مسجد کی وجہ سے، آم میں مٹھاس مسجد کی وجہ سے، انگور میں کھٹاس مسجد کی وجہ سے، تتلیوں میں رنگ مسجد کی وجہ سے، تاروں میں جگمگاہٹ مسجد کی وجہ سے، سورج کی تپش مسجد کی وجہ سے، یہ کھیت کلیان یہ سب مسجد کی وجہ سے، کیونکہ ان مسجدوں نے توحید کو بقا دی ہے، رسالت کو بقا دی ہے۔ کیسے بقا دی؟ اور کرنا میں آپ کو ذرا دنیا کی سیر کروں، گوگل پر ارتھ کو آپ کریں، سرچ کریں تو آپ کو ایک عجیب و غریب قسم کی حقیقت آپ کے سامنے ہے۔ جو لوگ انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں وہ گوگل ارتھ پر جا کے ذرا اس کو دیکھیں، ویب سائٹ کھول کر کہ مسجد کیسے، یہ میں پڑھ نہیں مار رہا، یہ شعلہ نوائی نہیں، یہ خطیبانہ تعلی نہیں، میں آج کی زبان میں بات کر کے بتاؤں گا، اس مسجد نے توحید کو بقا دی ہے، اس مسجد نے رسالت کو بقا دی ہے، جس کی بنیاد پر تیرا معاشرہ قائم ہے۔ انڈونیشیا قرۂ ارض کا انتہائی مشرقی ملک ہے، انتہائی مشرق میں انڈونیشیا واقع ہے، اور یہ ملک لگ بھگ 18 کروڑ کی اس کی آبادی ہے۔ یہ 4-5 سال پہلے کا سروے زیادہ ہو گئی۔ اس ملک میں چھوٹے چھوٹے جزیرے ہیں، جاوا، سیلبیز، بورنیو، سماٹرا، کئی اس کے جزیرے ہیں۔ اب توجہ کریے ذرا خیال سے، اگر وقت ہے نا، جب میں یہاں پابند تھا مسجد کا تو میں وقت کی پابندی کرتا تھا، اب میں یہاں کی پابندی سے آزاد ہوں، وقت کی پابندی بھی نہیں کرتا۔ میں 210 کلومیٹر کا سفر طے کر کے آیا ہوں، اور 1 کلومیٹر کے بدلے میں آدھا منٹ بھی مجھے دیں تو 3 گھنٹے میں ہو جائے۔ اور پہاڑی لوگ بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں، مہمانوں کی بڑی قدر کرتے ہیں۔ میں آپ سے پیسے نہیں مانگے تو وقت مانگا۔ انڈونیشیا کے جزائر میں، مشرقی جزائر میں جب طلوع سحر ہوتی ہے، اذانوں کا وقت سلسلہ شروع ہوتا ہے، یعنی طلوع سحر فرض کریں آپ 5:30 بجتے ہیں مشرقی جزائر میں، سیلبیز کے وہاں پر مؤذن اٹھتا ہے،
अल्लाह अकबर अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जो सदाएं बुलंद करता है, तो उस वक्त ऐन ढाका में रात के 2 बज रहे होते हैं। ढाका में क्या टाइम हो रहा होता है? रात के 2 बज रहे होते हैं। अब आप तवज्जो करना, जरा गौर करना, ये मशरिकी जज़ायर से मुअज्जिन उठता है, तौहीद और रिसालत का इजहार और इकरार करता है। ये अज़ान कुछ मिनटों के वक्फे से चलती है मगरिबी जज़ायर की तरफ। ये 1.5 घंटा के बाद जकार्ता पहुंचती है। उसमें सेल्फीज और जकार्ता के दरमियान में 1.5 घंटे का फर्क है। ये 1.5 घंटे से यूं आज़ानें चलती हैं मगरिबी जज़ायर की तरफ चलते हुए, ये जकार्ता पहुंचती है और फिर उधर से समाट्रा के मगरिबी जजीरों में, देहातों और कस्बों में अभी मुअज्जिन ने अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद नहीं की होती।